बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम अपने तमाम अहबाब को चैनल के अंदर खुश आमदीद कहते हैं। आज मैं जिस ख्वाब की ताबीर बताने जा रहा हूँ वो है ख्वाब के अंदर रिश्ता तय करना या होना। तो इस ख्वाब के देखने की मुख्तलिफ सूरतें होती हैं, जैसा कि कोई मर्द या औरत ये देखे कि उन्होंने खुद रिश्ता तय किया है या उनके वालिदैन ने रिश्ता तय किया है, या ख्वाब के अंदर आप रिश्ता किसी और का तय करवाते हैं, या ख्वाब के अंदर रिश्ता तुड़वाना या तोड़ना वगैरह। तो इसी तरह मुख्तलिफ सूरतों की मुख्तलिफ ताबीरें होती हैं जो मैं इस वीडियो में बयान करूंगा। अगर आप अपने ख्वाब की ताबीर जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक लाजमी देखें। अगर ख्वाब के अंदर गैर शादीशुदा मर्द या कंवारा लड़का ये देखे कि उसने खुद जाकर किसी लड़की से रिश्ता तय किया है जो कि कंवारी है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये ख्वाब देखने वाले के इज्जतो मर्तबा में इजाफा होगा, उसकी दिली तमन्ना पूरी होगी, दौलतमंद होने के, आरामो राहत पाने, उसे खुशी हासिल होगी, किसी नेमत के मिलने, रिज़्क में इजाफा होने और सेहतमंद होने की दलील है। और अगर ख्वाब के अंदर कोई गैर शादीशुदा औरत या कंवारी लड़की ये देखे कि उसने खुद जाकर किसी गैर शादीशुदा मर्द या कंवारे लड़के से रिश्ता तय किया है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये ख्वाब देखने वाली औरत या कंवारी लड़की के तमाम रंजो गम के दूर होने, खुशखबरी पाने, मालो दौलत में इजाफा होने, दिल की हसरत पूरी होने, नेक बख्त होने। अगर ख्वाब देखने वाली लड़की या औरत किसी बीमारी में मुब्तला है तो उससे शिफा याब होने, आरामो सुकून हासिल होने की इलामत है। अगर गैर शादीशुदा मर्द या कंवारे लड़के के वालिदैन या रिश्तेदारों ने या उसके अजीजों ने जाकर किसी लड़की या औरत के यहां गए हैं, उनके घर गए हैं और उनके वारसों से बातचीत की है और उनके वालिदैन या रिश्तेदारों ने इनका रिश्ता तय करवाया है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये ऐशो इशरत पाने, ओहदा कारोबार में तरक्की होने, बुजुर्गी हासिल होने, मालो दौलत हासिल होने, मुसर्रत पाने और जल्द शादी होने की दलील है। अगर गैर शादीशुदा औरत या कंवारी लड़की की तरफ से वालिदैन या उसके वारसों ने जाकर किसी मर्द या कंवारे लड़के के वालिदैन या रिश्तेदारों या अजीजों से बातचीत की है और इसका रिश्ता तय करवाया है या तय किया है, तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये अच्छी खबर सुनने, बिगड़े हुए काम बनने, फतह हासिल होने, कुव्वत में इजाफा होने और लड़की की जल्द शादी होने की तरफ इशारा करता है। ख्वाब के अंदर गैर शादीशुदा मर्द या औरत, कंवारा या कंवारी लड़की के होने वाले ससुराल का घर आकर इनका रिश्ता तय करना या लड़के या लड़की को पसंद करना, तो इस ख्वाब की ताबीर यह है कि यह दिनों दुनिया की नेमत हासिल होने, सरदारी के मिलने, खुशी हासिल होने, खुश नसीब होने, अमनो अमान पाने, खैरो बरकत हासिल होने, कामयाब होने और इनाम पाने की निशानी है। ख्वाब के अंदर रिश्ता कबूल करना या रिश्ते पर अमल करना, इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये दौलत दरैन पाने, खैरो बरकत हासिल होने, कामयाब होने, रंजो गम के दूर होने, खुशहाल होने, मुश्किलात से बचने और नेक नाम होने की निशानी है। ख्वाब के अंदर रिश्ता कबूल ना करना या रिश्ते पर अमल ना करना, अगर रिश्ता पसंद ना हो और इसे कबूल ना करे तो इस ख्वाब की ताबीर ये होगी कि ये रंजो गम के दूर होने, खुशहाल होने, मुश्किलात से बचने और नेक नाम होने की निशानी है। और अगर रिश्ता पसंद हो और इसे कबूल भी हो और रिश्ता तय हुआ है
تو یہ ٹوٹ جائے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ رنج و غم پانی اور بیمار ہونے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر رشتہ ٹوٹتے دیکھنا یا رشتہ جس سے طے ہوا ہے اس کی طرف سے ٹوٹنا، یہ بہتری ہونے، اللہ کی مدد حاصل ہونے اور خوشخبری پانے کی نشانی ہے۔ خواب کے اندر رشتہ ٹوٹنے پر خوش ہونا، یہ رنج و غم پانے، عزت و مرتبہ سے گرنے، کاروبار میں کمی ہونے کی نشانی ہے۔ اگر خواب کے اندر کوئی لڑکا یا لڑکی یہ دیکھے کہ رشتہ ٹوٹا ہے یا رشتہ توڑا گیا ہے تو یہ اس موقع پر پریشان ہو گئے ہیں یا رو رہے ہیں، تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ ان کے لیے خوشی حاصل ہونے، ان کی دلی مراد پوری ہونے، مال و دولت میں اضافہ ہونے اور ان کی شادی ہونے کی طرف یہ خواب اشارہ کرتا ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ رشتہ کسی بدکار یا بدمعاش یا برے سے ہوا ہے یا بری سے ہوا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ حرام کھانے، رنج و غم پانے، کسی برائی کے کرنے اور بدنام ہونے کی دلیل ہے۔ اور اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ آپ کا رشتہ کسی نیک یا کسی شریف عورت یا مرد سے ہوا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ دلی مراد پوری ہونے، رزق حلال پانے، آرام و راحت حاصل ہونے اور غیبی مدد ملنے کی نشانی ہے۔ اور اگر آپ خواب کے اندر رشتہ کسی اور کا ہوتے ہوئے دیکھتے ہیں تو یہ کاروبار میں ترقی ہونے، پریشانی کے دور ہونے اور خوشخبری پانے کی دلیل ہے۔ اگر آپ خواب کے اندر یہ دیکھتے ہیں کہ آپ نے کسی اور کا رشتہ کروایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ آپ کے رزق میں اضافہ ہونے، فلاح پانے اور نیکی پانے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی انسان، مرد یا عورت، لڑکا یا لڑکی یہ دیکھے کہ انہوں نے کسی کا رشتہ توڑوایا ہے تو اس خواب کی تعبیر یہ ہوگی کہ یہ کسی آفت کے آنے، ذلیل و خوار ہونے، مقروض ہونے اور آخرت کے خراب ہونے کی دلیل ہے۔ خواب کے اندر طے شدہ رشتے کا توڑنا، یہ کاروبار میں تنزلی ہونے اور پریشانی کی علامت ہے۔ ڈیئر ویورز، امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگر آپ کا پھر بھی کوئی ڈاؤٹ ہے، ذہن میں ڈاؤٹ ہے یا کسی لفظ کی سمجھ نہیں آئی تو آپ ابھی اسی وقت اسی ویڈیو کے کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا سوال کمنٹ کریں۔ ہم کوشش کریں گے کہ جلد ہی آپ کو آپ کے سوال کے جواب کے حوالے سے آگاہ کیا جا سکے۔ تو اور ہاں، اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے چینل مرتضی یاسین اور آزاد انفو ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے کہ جلدی سے جائیں اور اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آنے والی تمام اچھی اور انفارمیٹیو ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تو ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔